को भी सुन रहे थे। और ये जो आज गवर्नर स्टेट बैंक ने जो मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान किया है, इसके क्या असरात होने वाले हैं हम पर? देखिए, मैं आपको ये बता दूं कि ये जो कमी की है 75 बेसिस पॉइंट्स की, ये कतई नाकाबिल फहम, नाकाबिल कबूल है। पाकिस्तान की मईशत और सलामती के खतरात को ये बढ़ाएगी और इसको इसलिए एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए कि ये जहन में रहना चाहिए कि ये जो IMF के साथ हमने शराइत तय की थी, इन्हीं दो गवर्नर स्टेट बैंक ने की थी और IMF के जो साबिक मुलाजिम मुशीर खजाना ने की थी। यही दोनों अफराद थे। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का जो सेक्रेटरी थे, उन्होंने इसमें शिरकत नहीं की थी और ये कहा था जी मुझे बोलने से मना कर दिया गया। एक पहले तबाही वो डाली, अब एक और कील इसमें ये ठोकी है कि 200 बेसिस पॉइंट्स कमी करने के बजाय इन्होंने जो है 75 बेसिस पॉइंट्स की कमी की है और ये भूल गए कि सारी दुनिया में इसमें जबरदस्त कमी हुई। अमेरिका ने सिफर कर दिया है, दुनिया स्टिमुलस पैकेज दे रही है, दुनिया जो है शरह सूद में कमी कर रही है। हुकूमत पाकिस्तान अगले चंद दिनों में इंतहाई सख्त फैसले करने जा रही है, गालिबन जो कि लॉकडाउन के करीब तक हम पहुंचने वाले हैं। और दूसरी तरफ फाइनेंस वाले ये स्टेट बैंक की कोशिश कर रहे हैं कि आलमी मालियाती इदारों अमेरिका, भारत और FATF के जो इरादे हैं कि पाकिस्तान की घेरा तंग किए जाए, उसमें मामलत की जाए, तो ये कौन कैसे एक्सेप्ट कर लेगी? तो मैं तो बार बार ये कहूंगा कि प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ और इमरान खान साहब को ये चाहिए कि फौरी तौर पर एक इजलास बुलाएं। कोऑर्डिनेटिंग कमेटी जो है उसमें गवर्नर स्टेट बैंक की भी हो, मुशीर खजाना भी हो, इसके मेंबर भी हो, उनको कन्फ्रंट किया जाए कि भाई हालात क्या हैं। अब महंगाई में कमी होने जा रही है, आलमी मंडी में तेल की कीमतें जो है $30 आ गई हैं, तो वो उनको करें और एक हफ्ते में इस फैसले को तब्दील कराएं। पाकिस्तान के लिए अच्छा, फैसला कैसे तब्दील कर सकते हैं? मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को मैंने कहा बुला लें और मुशीर खजाना को भी बुला लें। उनको ये बताएं कि भाई आलमी मंडी में तेल $30 पर आ गया, मईशत जो है डिमांड कम हो रही है। आप तो मुझे तो ये लगता है कि ट्रेनें भी बंद हो सकती है, दूसरी चीजें भी हो सकती है, रेस्टोरेंट बंद हो रहे हैं, तलब कम हो रही है, तो महंगाई तो नीचे जाएगी। जी शायद साहब, जहां पर एक सवाल पैदा होता है, सवाल ये पैदा होता है कि तेल की कीमतें कम हो रही हैं, दुनिया में मार्केट में कसाद बाजारी आ रही है, डॉलर की सूरत हाल बहुत खराब होने वाली है, ये सारा कोरोना की सूरत हाल आ गई है। आज तक पाकिस्तान की हुकूमत ने इसको अवाम के फायदे के लिए इस्तेमाल ही नहीं किया। यूं लगता है वो जितना पैसा उनका बढ़ रहा है वो अपना एक कंसोलिडेटेड फंड बनाए चले जा रहे हैं। दूसरी बात यह है कि सबसे बड़ी दलील ये दी जाती है कि जो अफरात ज़र है उसकी वजह से हम सूद ज़रा बढ़ा रहे हैं। आप मुझे ये बताइएगा कि अफरात ज़र, क्योंकि आम आदमी को नहीं समझ आती ये बात, मैंने अभी थोड़ी देर एक्सप्लेन करने की कोशिश की कि अफरात ज़र तो हुकूमत खुद पैदा करती है एक बदतरीन किस्म का बजट ला के। देखिए, बिल्कुल टैक्सों की चोरी, की चोरी, ताकतवर तबकों को मराहत, कौमी दौलत लूटने वालों को मराहत के नुकसान, बिजली, गैस और पेट्रोल के नरखों और इनडायरेक्ट टैक्सेस GST से आज मैं आपको रिकॉर्ड पर बता रहा हूं कि 35 रुपए लीटर तक पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की गुंजाइश है। बिल्कुल ठीक। हुकूमत ये फैसला कर रही है कि हम ये पूरा फायदा आवाम को मुंतकिल नहीं करेंगे, हम टैक्स चोरी के नुकसान पूरा करेंगे, हम बिजली की चोरी के नुकसान पूरा करेंगे। ये अमानत में खयानत है। पेट्रोलियम लेवी एक भत्ता है, एक्सटॉर्शन है। और मैं आपको बताऊं कि अब से चंद माह पहले जो था 8 रुपए हाई स्पीड डीजल पर, इस हुकूमत ने उसको 25 रुपए 5 पैसे कर दिया फी लीटर। अब से 1 साल पहले GST जो मिनिमम था तेल पर वो 0.5 था, इस हुकूमत ने उसको 17 कर दिया। तो आप आवाम को जिस तरीके से कुचल रहे हैं उसको कम करने के लिए तैयार नहीं है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि हुकूमत की हिकमत अमली ये है कि मईशत को जो तबाही और होने जा रही है, अब तो कुछ हो चुकी है। और मैं अगर आप एक जुमला इजाजत देंगे तो मैं बता भी दूंगा, उस नाकामियों को कोरोना वायरस के खाते में डालकर ताकतवर तबकों को मराद दे देंगे। जो जुमला मैंने आपसे कहा था, अगर इजाजत हो तो मैं बता दूं कि जिस वक्त इमरान खान साहब ने हलफ उठाया था उस वक्त स्टेट बैंक के ज़र मुबादला के ज़खायर $10.2 अरब थे और बार बार कह रहे थे दिवालिया दिवालिया दिवालिया। अगर मैं आपसे ये कहूं कि 15 माह के बाद, 15 मंथ्स के बाद, नवंबर 2019 में चंद माह पहले जब $13 अरब के कर्जे बढ़ गए थे और जो है वो तो हुकूमत और तो ज़र मुबादला के ज़खायर गिर गए थे, वो आ गए थे 9.1 पर। तो अगर वो दिवालिया थी तो गिरने के बाद 13 अरब के कर्जे के बाद ये क्या थी फिर? तो फिर वो कौन से दावे हैं जो स्टेट बैंक और नवाज शरीफ हुकूमत कर रही है
कि अपने अच्छा معیشت کو یہ بتائیے گا شاستری کی صاحب، شاستری کا جو اتنی بڑی جو ٹیم بیٹھی ہوئی ہے اب وہاں پر، اور مسئلہ سارا یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ بذات فنانس میں ہمارا آنا جانا بھی رہتا ہے، اس میں فنانس میں کام بھی کرتا رہا ہوں، اس وقت پاکستان کی کسی بھی بیوروکریسی کو کسی طور پہ بولنے کی وہاں اجازت نہیں ہے، وہ بالکل مم مر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور حفیظ شیخ صاحب اور آپ حالت یہ ہے کہ جا کے وہ جاتے ہیں اپنا شبر زیدی کے وہاں پر، اور جا کے اس کو کہتے ہیں آپ کے پاس پالیسی کیا ہے، وہ ایف بی آر کے بندے کو، اب پالیسی تم نے دینی ہے حفیظ شیخ، تم نے دینی ہے، وہ تو امپلیمنٹنگ ایجنسی ہے، اور یہ کسی عمران خان کو کسی کو سمجھ نہیں آ رہی. یہ بتائیے گا یہ کیا کسی مقصد کے تحت ہو رہا ہے، پاکستان کو ڈبویا جا رہا ہے، یا یہ بیوقوفی ہے اور جہالت ہے؟ نہ بیوقوفی ہے نہ جہالت ہے، میں آپ کو پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. اور یہ سمجھنا کہ پرائم منسٹر معصوم ہے، ان کو کچھ نہیں پتا، ساری خرابی نیچے ہے، ایسا بھی نہیں ہے. مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ پرائم منسٹر یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس جو چند ووٹوں کی اکثریت ہے قومی اسمبلی میں، اور ان کی کیبنٹ ممبر تیار نہیں ہیں ان اصلاحات کے لیے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ طاقتور طبقوں کو مراد دیتی چلی جائیں، آئی ایم ایف کے احکامات پورے کیے جاتے رہیں تاکہ کام چلتا رہے. تو سب کچھ جانتے بوجھتے ہوئے اگر میں آپ سے یہ جملہ کہوں کہ دنیا کی تاریخ میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، دنیا کی تاریخ میں اور پاکستان کی تاریخ میں قومی دولت لوٹنے والوں کو اتنی مراد نہیں دی گئی جتنی حکومت نے دی ہے 2019 میں دنیا کی تاریخ. اچھا جی بالکل وہ بیچارے کیا کریں گے، شبر زیدی کیا کرے گا جب آپ نے اس کو یہ کہا کہ آپ جو ہے تاجروں کو 24 گھنٹے کے اندر جو ہے ان کے آگے سرنڈر کر دیں. بالکل ٹھیک آپ کو میں سرنڈر بتاؤں تو آپ تعجب ہوگا کہ شبر زیدی نے چیئرمین کی حیثیت سے جون میں 2019 میں ایک اشتہار شائع کرایا تھا، کرائی تھی، اس کے تحت جن لوگوں نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا، جن اثاثوں کی تفصیلات جو ملک کے اندر ہمارے پاس ہیں، ہم ان کی ضبط کریں گے. میں نے کہا ضبط نہ کرو، 900 ارب روپے مل جاتا ہے، تو آپ نے اس کو جو ہے وہ تنگ کرنا شروع کر دیا، ورنہ تو یہ 900 ارب آتے تو آپ پیٹرول کی قیمتیں 35 روپے کم کر کے ٹھیک کر لیتے. بالکل ٹھیک ہے. کوئی آدمی چوروں کو ناراض کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، حکومت میں بھی، پارلیمنٹ میں بھی، اور شاہد سیگی صاحب میری ذاتی اطلاعات ہیں کہ شبر زیدی بیچارہ بالکل جسے کہتے ہیں نفسیاتی مریض بنا دیا ان لوگوں نے اس کو وہاں پر، اور وہ بیچارہ دوائیوں پہ چلا گیا علاج کرنے. میں اس ایسے ڈاکٹر کو جانتا ہوں ان کو چلا جاتا کہ یہ جب انہوں نے ٹیکسٹائل کے ساتھ جو مراد دی ہیں، وہ جو ساری ایکسپورٹس کو کہ اس ملک کے لیے آپ بنائیں یا نہ بنائیں، باہر بیچ کے آپ کاغذ ڈالر کما کے لائیں، ہم آپ کو ہر طرح کی ہر چیز ہی چھوٹ دے دی. یہ کیا ڈیزائن تھا؟ دیکھیے بات یہ تھی کہ وہ آدمی میں یہ شبر زیدی صاحب ان چند لوگوں میں شامل ہیں جو ٹیکسوں کے معاملات کو اور کمزوریوں کو اور لوپ ہولز کو سمجھتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک. لے تو آئے لیکن بعد میں ان کو اپنے مفاد کے لیے جب استعمال کرنا شروع کیا تو ایک آدمی جو سمجھتا بھی ہے، کچھ ضمیر بھی ہے، وہ تو پریشان ہو گیا کہ یہ میرا کیا ہو رہا ہے، تو اس کی تو نیندیں حرام ہو گئی، تو اس نے جو ہے وہ منع کرنا شروع کر دیا. تو پھر جس طریقے سے ان کے ساتھ بیہیو کیا گیا اس قابل آدمی کے تحت، ان آدمی میں خوبی ہے جو میں آپ کو آج بتا دوں، اس شخص نے اپنی زندگی میں کبھی بھی کہیں نوکری کی درخواست نہیں لکھی. ٹھیک، صحیح، بالکل ٹھیک. ایسے مجھے معلوم ہے تو ایسے آدمی کو آپ نے تنگ کیا، اس کی قابلیت سے فائدہ اٹھانے کے بجائے طاقتور طبقوں کو نوازنے کے لیے اس سے پیچھا چھڑا لیا. اب بینک اور بورڈ آف انویسٹمنٹ کے 3 آدمی ہٹ چکے ہیں. تو یہ بتائیے کوئی آدمی وہاں آنے کے لیے تیار نہیں ہے. ایف بی آر میں کوئی 900 ارب کی شارٹ فال آ رہی ہے، طاقتور طبقوں کو آپ نواز رہے ہیں، دیش کی قیمتوں کا فائدہ آپ عوام کو دینا نہیں چاہتے، 1.5% کر کے آپ کی گروتھ ریٹ جانے والی ہے، گورنمنٹ اسٹیٹ بینک وہ کہانیاں سنا رہے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے، یہ تو شاید لیکن اس کے باوجود بھی عمران خان صاحب کو پتہ نہیں کس نے گولی دی ہوئی ہے، پتہ نہیں کیا خواب دکھائے ہوئے ہیں کہ وہ کھڑے ہو کہتے ہیں ہم نکل گئے ہیں بحران سے. آج مجھے سمجھ نہیں آتا عمران خان کس بحران سے نکلا ہے. آپ نے جو جس طرح آپ ڈبو رہے ہیں پوری کی پوری معیشت کو، اور اس میں ہمارے لوگ بھی بہت سنہرے خواب دکھاتے ہیں کہ ہم بس نکلنے والے ہیں، اگلا سال جو ہے وہ بہت خوشحالی کا سال ہو جائے گا. دیکھیے میں نے آپ سے عرض کر دوں کہ وہ یہی تو اب ان کو جو ہے وہ لاٹری نکل آئی کہ ساری ناکامیاں کورونا وائرس میں چلی جائے گی. دیکھیے میں نے ابھی یہی لاٹری ہے، یہی لاٹری ساری لاٹری ان کی نکل آئی ہے، اور وہ کہیں گے دیکھیے جی یہ تو ہو گیا، ورنہ ہم نے تو کر لیا تھا. مجھے یہ بتائیں کہ ستمبر 19 تک 13 ارب ڈالر کرنے کے بعد ریزلٹ آپ کے گر گئے اور آپ کہتے ہیں ہم دیوالیہ پہلے تھے ہم نکل آئے. تو اگر وہ دیوالیہ تھے تو آج کیا ہے؟ تو میرے مطلب ان کو بھی تو ہمارا ملک ہے، آپ کا ملک ہے، ہم پوچھیں گے کہ بھئی ریزلٹ تو آپ کے گرے ہیں. اچھا شاید کچھ راستہ بتائیے گا، راستہ نکلنے کا راستہ بتائیے گا، بہت ضروری ہے. اس سارے گن چکر سے نکلنے کا راستہ کیا کیا جائے اس وقت؟ ہاں جی، نکلنے کا میں آپ کو پوری ذمہ داری سے بتا دوں، قوم کو پھر اٹھنا پڑے گا. پہلا تو میں یہ چاہتا ہوں آج کی تاریخ میں یہ فیصلہ کریں کہ دیکھیے اب سے 15 سال پہلے
डॉक्टर इशरत गवर्नर स्टेट बैंक होते थे। जी हाँ, जी 15 साल बाद आज भी वो माशाल्लाह हुकूमत में है। जी हाँ। उसने 15 साल पहले ये कहा था, रिकॉर्ड पर है, कि अगर टैक्स की चोरी रोक दी जाए हाँ। तो जीएसटी जो है वो 5% पर आ जाएगा। बिल्कुल और ठीक। पेट्रोलियम लेवी सिफर हो जाएगा। पेट्रोलियम लेवी पत्ता है, ठीक, पत्ता सही क्यों है, बात। मैं आपको बता दूं। वो पहले कार्बन टैक्स था, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था गैर कानूनी, इन्होंने उसका नाम रख दिया पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था गैर कानूनी, इन्होंने डेवलपमेंट लिखा के पेट्रोलियम लेवी कर दिया, जो हुकूमत के इख्तियार में आ गया। तो ये पत्ता है जो इन्होंने 8 रुपए से बढ़ा के 25 रुपए 5 पैसे हुकूमत ने किया है चंद माह के अंदर, ठीक तो है। हाई स्पीड डीजल पर। तो ये जो आप बढ़ा रहे हैं, तो ये तो आप आवाम को कुचल रहे हैं ना। असल में मसला ये है शायद सिद्दीकी साहब, जिस वक्त आप टैक्स की चोरी के ऊपर इन लोगों को पकड़ने की कोशिश करते हैं तो पूरे का पूरा मीडिया बोलने लग जाता है, इसलिए कि मीडिया को फीड वो करते हैं, उनके इश्तिहारात जो होते हैं वो मीडिया की सर्वाइवल का हिस्सा होते हैं। ये अजीब, आपने देखा होगा कि कैसे सारे के सारे खड़े हो गए थे जिस वक्त शबर जाहिद साहब ने इक़दाम शुरू किए, और ऐसा हर बंदा जो है इकोनॉमिक एक्सपर्ट बन गया था और वो पता नहीं क्या कुछ। जी हाँ, देखिए मोहतरम, मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ जी, सख्त सवाल है। हमारा दुश्मन मुल्क है भारत, ठीक। उसने जब 500 और 1000 रुपए के नोट में हाँ जी जी, तो 60 करोड़ आदमी उसके इफेक्ट हुए, ठीक। 60 करोड़। लेकिन ठीक। क्योंकि उस बदमाश की नीयत साफ थी और उसने ठीक। ये कहा था कि ये पैसा मैं आवाम को पहुंचाऊंगा, अब बचा दिया उसने। कोई कुछ नहीं कर सका। नहीं, हमारा सही। मसला ये है कि लोगों को, ये मीडिया तो जो कर रहा है, जो भी कर रहा है, लोगों को ये पता है कि इनकी नीयत सही नहीं है, ये मुझे फायदा नहीं देंगे, ये ठीक। कीमत का कमी मुझे नहीं होने देंगे। तो लोग ये क्या समझते हैं कि हमारे करने से कुछ नहीं होता, जो फैसला होना है वो होगा। हम तो अपने से बीवी को मारें और गालियां दें, नफ्सियात की मरीज बन जाएं और बच्चों को मार पिटाई करें, इस पे हम अपना वक्त पूरा करेंगे। ये वो सोच है जो मुल्क के लिए खूनी इनकलाब की तरफ जा सकती है। इससे जी, बचें। जी, आप एक जी, मुजाहिदाना काम कर रहे हैं, इसको बढ़ाएं, शुक्रिया, इसको thank you। दोहराएं। भाई ये बड़ी शुक्रिया। जरूरी है, इसका अजर फिर अल्लाह ताला देगा और कोई नहीं देगा आपको, मगर इस बेशक। मुल्क के लिए जो जी। 27 रमजान को बना था, ये हमारी और आपकी जिम्मेदारी है। मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।